बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। कुरान मजीद में 4 अजीम फरिश्तों का जिक्र आया है, जिनमें हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सबसे पहले फरिश्ते थे जिन्हें अल्लाह ने पैदा फरमाया। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हम क़यामत के रोज़ सूर फूंकने वाले फरिश्ते के तौर पर जानते हैं। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम कितने बड़े हैं और अल्लाह ताला ने हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम के आंसू को बहने से क्यों रोका है, और अगर आप अलैहिस्सलाम का आंसू ज़मीन पर गिर गया तो फिर क्या होगा, ये जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और ये भी कि हर जानदार की तरह हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम की भी मौत होगी। तो अल्लाह ताला कैसे हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम की जान लेंगे। वीडियो देखते रहिए, क्योंकि वीडियो में आगे आप हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम के बारे में कई चौंका देने वाले हक़ाइक़ जानेंगे जो आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। नाज़रीन, मुस्तक़बिल में ये दुनिया जिसमें हम रहते हैं एक अजीब व गरीब खौफनाक मंजर देखने वाली है, जिसके लिए वक़्त इंतहाई कम रह गया है। आज के दौर के इंसान उस खौफनाक मंजर की पेशन गोइयाँ अपनी आंखों से पूरी होते हुए देख रहे हैं, लेकिन इन पेशन गोइयों को हर कोई मेरे समेत नज़रअंदाज कर रहा है। आज से कई साल बाद ये मंजर आपके सबके सामने होगा, जब दुनिया के खात्मे में यानी क़यामत की निशानियां एक एक करके पूरी हो जाएंगी। उस वक़्त दज्जाल निकल कर पूरी दुनिया को धोखे में डाल चुका होगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जमीन पर तशरीफ ला चुके होंगे। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के साथ शैतानी अफवाज का मुकाबला करने के लिए तैयार हो चुके होंगे। दज्जाल को शिकस्त हो चुकी होगी। याजूज और माजूज का दौर खत्म हो चुका होगा। दुनिया बदतरीन कहत का सामना कर रही हो चुकी होगी। फिर एक दिन सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से निकल आया होगा और हर इंसान उस हैबतनाक मंजर को देखकर दौड़े लगा गए होंगे। जमीन जलजलों से फट चुकी होगी, समुंदर उबल रहे होंगे, लेकिन कुछ वक्त बाद इन तमाम वाकयात में कमी आ चुकी होगी। सूरज वापस गरूब होकर मशरिक से निकल आएगा और लोग जो इस मंजर को देखकर खौफजदा थे वापस अपने काम काज में मसरूफ हो चुके होंगे, ये जाने बगैर कि उनकी तबाही बस कुछ सेकंड की दूरी पर है। उस लम्हे हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम एक अहम हुक्म के इंतज़ार में होंगे। उनके हाथ में बहुत सारे सूर हैं, जिसमें इतने सुराख हैं जितने इस दुनिया में मौजूद इंसान हैं। वो सूर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम अपने मुंह के करीब कर चुके हैं, बस इंतज़ार करेंगे कब सूर को फूंकने का हुक्म आएगा। उस हैबतनाक घड़ी में हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के चेहरे पर इंतहाई हैबत और जलाल होगा। आखिरकार वो लम्हा आ पहुंचेगा और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के दिल की धड़कन तेज हो चुकी होंगी और उस बड़े इंतजार का एंड हो चुका होगा और उस दुनिया का खात्मा और कयामत का आगाज होगा। तब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम एक लंबी सांस लेंगे और सूर फूंकेंगे। उस वक़्त दुनिया रुक चुकी होगी। लोग शदीद खौफ के आलम में आसमान की तरफ देख रहे होंगे, क्योंकि तमाम सितारे उनके सरों पर गिर रहे होंगे। उस सूर की आवाज़ से कयामत का आगाज हो चुका होगा। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम वही फरिश्ते हैं जो अल्लाह के हुक्म पर कयामत का आगाज करेंगे। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को 4 मुकर्रब फरिश्तों में सबसे पहले तख्लीक किया गया। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ना सिर्फ सूर फूंकने के लिए डिटेल किया, बल्कि उनको रूही के नाम से भी जाना जाता है, यानी जिंदगी देने वाला। मगर कैसे? जब पूरी दुनिया सर्दी और बर्फ की लपेट में होती है ना, जब दरख्त बगैर पत्तों के हो जाते हैं ना, जानवर अपने बिलों में घुसकर उस शदीद मौसम के गुजरने के इंतज़ार में होते हैं ना, तो उस वक़्त हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है अल्लाह की तरफ से। बहार अभी जो शुरू हो गया ना, बहार का मौसम, बहार के पहले दिन से हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम ज़मीन पर एक नज़र डालते हैं और अपनी आंखें बंद कर एक दुआ पढ़ते हैं, और वो दुआ एक नरम हवा की तरह ज़मीन पर फैल जाती है और ज़मीन पर मौजूद हर चीज़ को एक नई रूह देती है। ये उनको जगाती है जो सो रहे होते हैं। ये दुआ फूलों को बाहर फूटने पर मजबूर कर देती है, दरख्तों को एक बार फिर हरा भरा कर देती है, परिंदे चहचहाने लगते हैं और दुनिया में हर तरफ एक नई ताजगी का आगाज हो जाता है। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम दुनिया के इस बदलते दौर को देखते हैं और अल्लाह के हुक्म पर वो ज़मीन में ज़िंदगी की एक नई रूह फूंक देते हैं और ये क़यामत तक ये सिलसिला ऐसा ही चलता रहेगा। आसमानों को तख्लीक करने के बाद अल्लाह ताला ने सूर को पैदा फरमाया और उसे हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को सौंपा। तब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम ने उस सूर को अपने मुंह में पकड़ा और अपनी नज़र अल्लाह के अर्श पर की।
ایک حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس سور کے آگے یہ تمام 6-7 زمین و آسمان انتہائی چھوٹے ہیں، یعنی کہ تمام زمین اور آسمان سور میں سما سکتے ہیں۔ اس سور میں اتنے ہول سوراخ ہیں جتنے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کے آخری دن تک لوگوں کی تعداد، جس میں آپ اور میں شامل ہیں، جس میں ہر سوراخ میں ہر وہ انسان ہے جو قیامت کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ جب حضرت اسرافیل علیہ السلام اس سور کو پھونکیں گے تو نہ صرف اس زندگی کا خاتمہ ہوگا بلکہ ایک اور نہ ختم ہونے والی زندگی کا آغاز بھی ہو جائے گا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام کی پیدائش میں اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا راز، ایک سیکرٹ پوشیدہ ہے کہ حضرت اسرافیل علیہ السلام کی ہر ایک سانس پر اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو پیدا فرماتا ہے، جو فرشتے اللہ کی عظیم قدرت کا ایک ریفلیکشن ہے، اور یہ فرشتے قیامت تک اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے رہیں گے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام ہر روز 3 بار جہنم کی طرف دیکھتے ہیں، جہاں وہ جہنمیوں کی دردناک عذاب کا نظارہ کرتے ہیں، جس عذاب کو دیکھ کر ان کی آنکھ سے شدید درد اور غم کی وجہ سے آنسو نکلتے ہیں، جس میں دنیا کا تمام غم پوشیدہ ہوتا ہے۔ اگر حضرت اسرافیل علیہ السلام کے آنسو کا ایک قطرہ بھی زمین پر گرا نا تو یہ دنیا ایک بار پھر طوفان نوح کی طرح ایک طوفان دیکھے گی، جو زمین میں موجود ہر پہاڑ اور ہر انسان کو بہا کے لے جائے گا وہ طوفان۔ لیکن اللہ کے حکم سے وہ آنسو زمین پر نہیں گرتے، اس لیے زمین کا بیلنس برابر ہے، اور جہاں زندگی اسی طرح ہی چل رہی ہے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام باقی تمام مخلوقات کی طرح موت کی نیند سوئیں گے خود بھی، جن کی جان حضرت اسرائیل علیہ السلام قیامت کے بعد تمام مخلوقات کی جان لینے کے بعد حاصل کریں گے، اور تب اللہ کے حکم پر حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی اپنی جان خود لے لیں گے، اور صرف کون سی ذات باقی رہے گی؟ صرف اللہ کی ذات باقی رہے گی۔ قیامت کے بعد دنیا کے پہلے انسان سے لے کر آخری انسان تک تمام لوگوں کا جسم زمین میں حل ہونا شروع ہو جائے گا، لیکن ان کے جسم میں موجود ایک چھوٹی ہڈی اس طرح رہے گی جو ان تمام انسانوں کو دوبارہ زندگی کی ایک علامت ہوگی، یعنی اس ہڈی سے تمام انسانوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ جانتے ہیں وہ ہڈی کون سی ہوگی؟ گوگل کیجئے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ ہڈی کون سی ہے۔ قیامت کے بعد جب صرف اللہ تعالیٰ کی ذات باقی ہوگی، تب اس تاریخ اندھیروں کی خاموشی میں اللہ تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو دوبارہ زندہ کریں گے، اور انہیں دوبارہ سور پھونکنے کا آرڈر پاس کریں گے۔ تب اس سور کی آواز ان تمام لوگوں کی ہڈیوں کو اکٹھا کر کے انہیں دوبارہ زندہ کر دیں گی، انہیں دوبارہ زندگی دیں گی، اور اس وقت اس فائنل مرحلے کا آغاز ہوگا جس کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا گیا۔ تو آپ سے سوال ہے کہ اس فائنل مرحلے کے لیے کیا آپ ریڈی ہیں؟ ایک بار پھر اپنے آپ سے یہ سوال ضرور کیجئے گا۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہو تو اس ویڈیو کو دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، ہو سکتا ہے اس ویڈیو سے اللہ تعالیٰ کسی کی زندگی اور دل بدل دے۔ بہت شکریہ۔ آپ جانتے ہیں دوستوں کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یو نو وائی؟ کیونکہ وہ شیلاجیت استعمال کرتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر 85 منرلز ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، اور آپ کے ٹیسٹوسٹیرونز ہارمون جو ہیں امبیلنس ہیں، سپرم کاؤنٹ کم ہے، سدا بہار نوجوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں کے جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو ڈاکٹر اسد محمود کی ہل سائڈ شیلاجیت ضرور استعمال کریں۔ یاد رکھیں، ہمیشہ آرگینک اور خالص اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں، اور کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ استعمال نہ کریں۔ اگر آپ شیلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں، نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے: حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر والے لوگ، اور 15 سے 20 سال جو ہماری یوتھ ہے، نوجوان نسل ہے، غیر شادی شدہ ہے اور سیکشول پاور کو بڑھانا چاہتی ہے، ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر شیلاجیت استعمال مت کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔